Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. As-salatu was-salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursaleen. Khatimun Nabiyyin Abil Qasim Muhammad wa rahmatul lil alamin. एक दफा तो दरूद पढ़ दीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। मेरी बहुत ही मोहतरम बहनें, तमाम मोमिनात, नाज़िरात, सामियात, आप सबको मेरी तरफ से सलाम अर्ज़ है। और एक नया दिन दोबारा मोहब्बतों का, बरकतों का, रहमतों का, ये वही दिन, वही अय्याम रमज़ानुल मुबारक के खुदा इनमें दुआएं मुस्तजाब करता है और हमारे आमाल को कबूल फरमाता है। तो खुदा हमारा ये अमल भी कबूल और मकबूल फरमाए। हमारा ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम का करना, उसका सुनना और उसको सुनकर उस पर अमल करना, मोहब्बतों का जागना, मवद्दतों का दिलों में उभरना, खुदा ये तमाम हमारी जो इबादतें हैं उनको अपनी बारगाह में कबूल और मकबूल फरमाए। सिवाय गम हुसैन हमें कोई गम न दे। और जैसा कि बहुत मशकूर हूँ आप सबकी कि मुझे मुसलसल टेक्स्ट मैसेजेस आ रहे हैं और मुसलसल मुझे कॉल्स आ रही हैं कि प्रोग्राम माशाल्लाह आप सबको अच्छा लग रहा है और आप सब कोशिश करें। जो मेरे लिए बहुत हौसला अफजाई की बात है वो ये है कि जब मेरी बहनों ने मुझे ये कहा कि गुलज़ारा हम अपने आप को बदलने की कोशिश कर रहे हैं और हम कोशिश कर रहे हैं कि हमारा बेहतर से बेहतर हमारा तर्ज अमल हो जाए, हम खुदा के रास्ते पर, अहले बैत अलैहिस्सलाम के रास्ते पर उस तरीके से चलने की कोशिश करें जिस तरीके से चलने का हुक्म है। और ये मेरे लिए बहुत ज़्यादा हौसला अफजाई की बात है कि यकीनन अगर कोई एक इंसान भी अपना मुहासिबा कर ले और अपने आप को बदल दे तो ये हमारी कब्र में को रोशन करने का एक ज़रिया बन जाता है। खुदा आप सबकी तौफीकात में इजाफा फरमाए और मेरे इस प्रोग्राम को, हमारे लेक्चर्स को पसंद करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। खुदा आपको सेहत कुल्ली अता फरमाए, तमाम हाजात आप सबकी पूरी हों। और यही है कि जो हमारी जो बहनें हैं जो जिन्होंने हमारे ज़िम्मा दुआ लगाई, उनके मरहूमीन के लिए दुआ करवाने के लिए, और जिन्होंने ये उनके कोई भी मुश्किलात हैं उनके लिए दुआ के लिए कहा गया, तो प्लीज़ आप अपने मरहूमीन के नाम ज़रूर दे दीजिएगा। और किसी भी मुश्किल में अगर आप हैं या कोई ऐसा काम है जिसको आप चाहते हैं कि हम उसके लिए दुआ करवाएं, तो हम नाम, ज़रूरी नहीं है कि नाम लिया जाए, उसके बगैर भी हम आपके लिए दुआ करवा सकते हैं। और प्लीज़ ज़रूर अपने मरहूमीन के नाम भेजिएगा। जिसने हमें कहा है तो अपने मरहूमीन के नाम भी भेजिए, हम उनके लिए भी दुआ करवाएंगे। क्योंकि रमज़ान मुबारक से बेहतर तरीन महीना कोई नहीं कि जिसमें हम गुनाह बख्शवा सकते हैं। और जब हम अपने मरहूमीन को याद करते हैं तो बखुदा हमारे जाने के बाद हमें भी याद किया जाएगा। ये मुकाफ़ात अमल है, ये दुनिया मुकाफ़ात अमल है। कहा जाता है ना कि है ये गुंबद की सदा, जैसी कहो वैसी सुनो। तो ये गुंबद की सदा है कि जैसी आप कहते हैं वही पलट कर आपके पास वापस आती है। तो यकीनन हमें चाहिए कि हम अपने जितने भी उमूर हैं, जितने भी काम हैं, ज़िंदगी का छोटा सा छोटा भी हमारा जो तरीका है उस पे हम गौर करें और उस तफक्कर करेंगे तो फिर हमें आगे भी हमारे लिए आसानियाँ होंगी। क्योंकि यही गौर व फ़िक्र हमारी इबादतों की कबूलियत का बायस है। और यही गौर व फ़िक्र जो है वो हमें दुनिया में भी फ़ायदा देगा और आखिरत में भी हमें फ़ायदा मिलेगा। अब क्या है कि हमारा टॉपिक जो चल रहा है तक़वा का, जो हमारा सिलसिला है रमज़ान की बरकतों और रहमतों के साथ। और जैसा कि मैंने पिछले प्रोग्राम में भी अपने लेक्चर्स में ये इस बात पे जोर दिया कि तक़वा क्या है, क्योंकि हमारा मेन जो मुहासिबा है वो तक़वा की बेस के ऊपर है। यानी इसके सिवा हम तक़वा के सिवा हम किसी तरीके से खुदा का कुर्ब हासिल नहीं कर सकते जब तक हम मुत्तकी ना हो जाएं। ये हो ही नहीं सकता कि
اگر ہم تقوی اختیار نہ کریں اور ہم چاہیں کہ ہمارے سارے کام ہو جائیں. یہ جو جتنے بھی لیکچرز ہیں یہ اسی ٹاپک کے امبریلا کے اندر ہیں، کیونکہ تقوی ہی مین چیز ہے، مین ہمارے لیے جو اگر آپ یہ کہیں کہ تقوی ہی وہ ایک راہ، ایک مشعل راہ ہے کہ جس کے روشنی میں ہم اپنے باقی تمام جتنے بھی امور ہیں، جو بھی کام ہیں دنیا کے یا جس طریقے کے بھی، ہم اگر اس کے اندر رہیں گے تو پھر اس کے ساتھ ساتھ ہم خدا کے قریب ہوتے جائیں گے. تو یہ یاد رکھیے کہ تقوی ہی وہ ہے کہ جس کو ہم نے پکڑنا ہے، اور پھر ہم آگے اس کے مطابق انشاءاللہ اپنے سارے جو لیکچرز ہیں اسی کے مطابق ہم کریں. آج کا ہمارا جو ٹاپک ہے اس میں ہم نے کوشش کی ہے کہ ہم گناہان کبیرہ، اگرچہ اس میں سارا ہم کور نہیں کر سکیں گے، لیکن انشاءاللہ یہ جو آج اور کل کا جو خصوصاً آج اور کل کا جو پروگرام ہے گناہان کبیرہ کے اوپر ہوگا. اور کیونکہ کسی ایک چیز کو پن پوائنٹ کرنا بہت مشکل ہوتا ہے، ان تمام جو باتیں ہیں ان تمام لیکچرز کے لیے آپ کو بہت زیادہ وقت چاہیے ہوتا ہے، کیونکہ یہ ایسا طریقہ ہے، ایک ایسا ایک عمل ہے کہ جس میں آپ جتنے بھی کھو جائیں، ایک یہ سمندر ہے، اور اگر اس میں آپ غوطہ زن ہوتے ہیں تو آپ کو جو خوبصورت جواہر ملتے ہیں، جو موتی ملتے ہیں، جو خزانہ ملتا ہے وہ بے بہا ہے، اور اس کی گہرائی اتنی ہے جیسے سمندر کی گہرائی ہوتی ہے. تو اس لیے اس کے لیے یہ 2-3-4 دن کے یا 1 مہینے کے جو لیکچرز ہیں یہ کچھ نہیں، کچھ معنی یعنی بہت تھوڑے ہیں، آٹے میں نمک کے برابر ہے، لیکن ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہم اس کو زیادہ سے زیادہ اپنے لیے بنا لیں، اس کو ہم اپنے لیے زیادہ سے زیادہ مؤثر بنائیں، تاکہ تھوڑا سا بھی اگر ہم اس پہ غور و فکر کر لیں تو بخدا وہ ہماری زندگی کو سنوارنے کے لیے بہت ہوگا. اب کیا ہے کہ اسی لیے میں کوشش کروں گی کہ میں ساتھ ساتھ تمام ٹاپکس کو لے کے چلوں، اور کیونکہ آج سے ہم انشاءاللہ یہ گناہان کبیرہ کا سلسلہ بھی اس پہ بھی غور و فکر کریں گے کہ گناہان کبیرہ کیا ہے، گناہان صغیرہ میں کیا ہوتا ہے، اور اس طریقے سے ہم اپنے تقوی کو بلند کرتے ہیں. اب کیا ہے کہ اگر ہم یہ کہیں کہ یہ تقوی ہے کیا، تو تقوی کے لیے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ تقوی 2 طرح کا ہوتا ہے، ایک قوی ہوتا ہے اور ایک ضعیف تقوی ہوتا ہے. اس پہ ہم بات کر چکے ہیں. اب تقوی کے 2 پہلو ہیں. ایک تو قسمیں ہے کہ آپ کہہ لیں کہ قسم کیا ہے کہ ایک قوی ہے ایک ضعیف ہے. ایک ہے تقوی کے 2 پہلو ہیں. اچھا، اس سے پہلے کہ میں اپنے اس ٹاپک کو آگے لے کر جاؤں، میں یہ چاہتی ہوں جیسے میں نے اپنے پہلے پروگرام میں کہا تھا کہ تمام میری بہنیں جو ہیں کوشش کریں کہ اپنے پاس ایک کاپی اور پینسل لے کر ضرور بیٹھیں. کبھی آپ یہ سوچتے ہیں کہ ہم یہ جو جتنے بھی ہمارے پروگرامز ہیں یہ ریکارڈ ہو رہے ہیں تو ہم اس میں دیکھ لیں گی دوبارہ سے، تو کوئی حرج نہیں ہے اگر ہم صرف سن لیں. ایسا ہوتا ہے کہ جب کوئی بات اچھی لگتی ہے تو ضروری ہے کہ ہم اس کو اسی وقت قلم بند کریں، اس لیے کہ پھر شاید آپ کو نہ وہ موقع ملے اور نہ ہی شاید وہ آپ کی فیلنگز ہوں جو آپ کی یہ سنتے ہوئے ہیں. اس کا یہ فائدہ ہوگا کہ جب آپ ان پروگرامز ان لیکچرز کے آخر میں جب آپ وہ تمام دیکھیں گی نوٹس یا جو پوائنٹس، ضروری نہیں ہے کہ آپ پوری لیکچرز کو لکھیں، لیکن جو پوائنٹ جو آپ کو پسند آتا ہے یا جو آپ کے دل کو لگتا ہے آپ اس پوائنٹ کو ضرور لکھیے. اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ جب آخر میں آپ دیکھیں گے تو آپ کے پاس اتنا خزانہ جمع ہو چکا ہوگا علم و حکمت کی باتوں کا، رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث، معصومین علیہ السلام کے اقوال، اور اس کے علاوہ جو فلسافیکل باتیں ہیں وہ آپ کو سمجھ میں آ جائیں گی. تو پلیز جو بھی بات کروں کیونکہ یہ یاد نہیں رہے گی تو آپ سب کو ایک وقت میں، تو یقیناً یہ آپ کے لیے فائدہ مند چیز ہے کہ آپ اس کو اپنے مطابق اس کو لکھ لیں اپنے الفاظ میں. اچھا، کیا ہے کہ تقوی کی 2 قسمیں تھیں اور اب تقوی کے 2 پہلو ہیں کہ ہم متقی کیسے ہو سکتے ہیں اور ہم خدا کے قریب کیسے جا سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تقوی خدا سے ڈرنا
اور तकवा ही है जो खुदा के कुर्ब का बायस बन जाता है। अगर आप तकवा इख्तियार नहीं करेंगे तो आप खुदा के करीब नहीं जा सकते। खुदा कोई अमाल कबूल नहीं करता। अब तकवा किस तरह से उसके पहलुओं को देखा जाए, तकवा कैसे हासिल हो, चाहे वो ज़ईफ तकवा हो चाहे वो कवी तकवा हो, हमने तकवा को कैसे हासिल करना है, इसका बेस क्या है, उसके दो पहलू हैं। अब क्या हमारे आइमा ताहरीन ने बताया, दो पहलू। एक पहलू ये है कि तकवा इस तरह आता है कि आप इबादत करें खुदा की। जितनी इबादत आप करेंगे उतना ही आपका तकवा आगे बढ़ता चला जाएगा, बुलंद से बुलंद तर होता चला जाएगा। और दूसरा एक इबादत खुदा की, खुदा के अहकाम को बजा लाना, जो खुदा के ने हमारे लिए वाजिबात रखे, जो खुदा ने जिन बातों का हुक्म दिया, जिन कामों का हुक्म दिया, हमें वो काम करने हैं। वो है तकवा का एक पहलू। और दूसरा पहलू क्या है जो बहुत अहम है, बहुत अहम, जिसका जिक्र मैंने अपनी शुरू की लेक्चर्स में किया था, और वो ये है कि गुनाहों से बचना। गुनाहों से बचना। आपको याद होगा कि मैंने इमाम अली अलैहिस्सलाम की एक कॉल कोट किया था उस वक्त कि एक शख्स ने पूछा था कि मौला आप बताएं कि हम किस तरह मुत्तकी बने। तो मौला ने क्या फरमाया था? मौला ने फरमाया था गुनाहों से बच जाओ। गुनाहों से बचोगे, हराम काम से बचोगे तो खुद ब खुद मुत्तकी हो जाओगे तुम। तो उस वक्त उसने यही पूछा था कि मौला मैं तो सोचा था आप मुझे कहेंगे नेकी करो। तो मौला ने क्या फरमाया कि नहीं, नेकी का करना जरूरी नहीं है कि तुम गुनाहों से बचोगे। कोई इंसान अगर नेकी करता है तो इसका मतलब ये हरगिज नहीं होता कि वो गुनाहों से बच जाता है। वो गुनाहों से हरगिज नहीं बचता। क्यों? इसलिए कि हम दुनिया में रहते हैं। इसीलिए तो यहाँ पे ज़ईफ तकवा, आपको याद है, ज़ईफ तकवा आ जाता है। अभी हमारे पास कवी तकवे की बात नहीं है, तकवा जो ज़ईफ है उसकी बात हो रही है। इसीलिए मौला ने फरमाया कि जो इंसान अगर गुनाह नेकी करता है, नेकी करेगा तो जरूरी नहीं है कि वो गुनाहों से बचेगा, क्योंकि उसका तकवा वो इतना इतना स्ट्रांग नहीं होता। इंसान, क्योंकि इंसान का नफ्स है, जहां पे इंसान है वहां पे शैतान है, इंसान दुनिया में रहता है। तो इसका मतलब ये है कि हमें गुनाहों से बचना होगा। जब हम गुनाह से बचेंगे, अपनी आदत बना लेंगे कि हम गुनाहों से बचें, तो फिर हम खुद ब खुद, हमारे पास क्या होगा, जो गुनाहों से बचने की कोशिश करेगा खुदा उसका खुद ब खुद उसका हामी और नासिर हो जाएगा, क्योंकि वो इंसान गुनाहों से बचता चला जाएगा। और फिर अब इस चीज को एस्टैब्लिश करने के लिए कि गुनाह क्या है, इस बात को हम आगे लेकर चलेंगे कि गुनाह होते क्या है। एक होते हैं गुनाहाने सगीरा और एक है गुनाहाने कबीरा। गुनाह जो एक कुछ सगीरा जिनको एक कैटेगरी में रखा गया और एक कैटेगरी में गुनाहाने कबीरा को रखा गया। अब किसी ने पूछा कि गुनाहाने सगीरा क्या है और गुनाहाने कबीरा क्या है। इमाम उसमें हमें गाइड करते चले गए। गुनाहाने सगीरा वो गुनाह होते हैं कि जो आप जानबूझकर, मेनली वो गुनाह है जो जानबूझकर नहीं करते। मिसाल के तौर पर, यानी आप इसलिए जानबूझकर नहीं करते कि जिससे खुदा नाराज हो जाएगा, या जानबूझ के किसी को, मिसाल के तौर पर अगर आप किसी के मुताल्लिक बात कर रहे हैं और अगर वो पॉजिटिव बात बहुत नहीं है, लेकिन आप इसलिए नहीं कर रहे वो बात कि वो इंसान जो है उसको वो हर्ट करेगी वो बात, या मैं उसके खिलाफ बात कर रहा हूँ या कर रही हूँ ताकि वो डिफेम हो जाए, या हसद की वजह से या किसी मोटिव की वजह से आप उसके बारे में बात नहीं करें, बल्कि गैर दानिस्ता तौर पे आपने कोई ऐसी बात कह दी कि, जैसे कि मैं कुछ छोटी सी मिसाल दे रही हूँ, कोई ऐसी बात कह दी कि जिस बात से उसका पहलू जरूर निकला उसके खिलाफ किसी बात का, लेकिन आपने उसको जानबूझकर नहीं किया बल्कि गैर दानिस्ता तौर पर आपसे हो गया। इसी तरीके से जिस तरह हमसे कभी नमाज कज़ा हो जाती है, किसी वजह से हम बाहर हैं या कोई भी वजूहात हैं जिनके बिना पे, या सुबह की नमाज हम नहीं जाग
پائے تو یہ ہمارے ایسے گناہ ہیں کہ جنہیں اگر ہم ان کی ہم شرمندہ ہوں اور ہم ان کی معافی طلب کریں تو خدا ان کو معاف کر دیتا ہے. معاف تو خدا گناہان کبیرہ کو بھی کر دیتا ہے اگر آپ کے پاس خلوص دل ہو اور خلوص دل سے آپ توبہ کریں اور استغفار کریں. جیسے ایک مرتبہ ایک شخص امام کے پاس آئے اور وہ بہت متقی اور پرہیزگار تھے. تو انہوں نے یہ کہا کہ یا امام میں بہت پشیمان ہوں, میں پچھلے 20 سالوں سے رو رہا ہوں اور ایک پشیمانی ہے. اب یہ گناہان صغیرہ کی بات ہو رہی. تو مولا نے فرمایا کہ کیا پریشانی ہے, کیا ہوا؟ تو اس نے کہا کہ مولا آج سے 20 سال پہلے میں نے ایک کسی کے گھر کی دیوار کے اوپر, میں نے اپنے ہاتھ صاف کرنے تھے تو میں نے اس کی دیوار کے اوپر غلطی سے یعنی نہ جانتے ہوئے میں نے اس کو بے خیالی میں اپنے ہاتھوں کو صاف کر دیا اس کی دیوار کے اوپر. اور اس کے بعد مجھے یہ احساس ہوا کہ میں نے یہ کیا کیا, اس کے پوچھے بغیر میں نے یہ کام کر دیا. تو یہ ایک گناہانے یہ اس نے غیر دانستہ طور پر کیا انہوں نے, لیکن وہ کہتے ہیں کہ میں اس پہ اتنا پشیمان تھا کہ میں کتنے برس تک روتا رہا اور میں نے خدا سے بار بار ابھی تک توبہ کر رہا ہوں. تو مولا آپ میری مدد فرمائیے. تو مولا نے فرمایا کہ جا, خدا نے تیرے گناہ کو بخش دیا کیونکہ تو اس غلطی پر پشیمان ہوا. جو گناہ ہے, گناہ نے صغیرہ کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے مومنات کہ ہم جو گناہ ہیں ان کو یعنی ہمیں یہ چھٹی مل گئی ہے کہ ہم گناہ نے صغیرہ اگر کر لیں تو خدا معاف کر دے گا. ایسا نہیں ہے. مولا علی علیہ السلام کا فرمان ہے کہ 3 چیزیں ایسی ہیں کہ جن کو معمولی نہیں سمجھنا. 3 باتیں جن کو معمولی مت سمجھیے. پہلی بات, گناہ کو چھوٹا سا بھی اگر آپ سے کوئی غلطی ہوتی ہے, یہ مت سمجھیں کہ میں نے بس چھوٹی سی غلطی کی ہے, کوئی بات نہیں, یہ گناہ ہو گیا مجھ سے, غلطی ہو گئی, تو آپ اس کو معمولی سمجھیں. اس کا حکم نہیں ہے. گناہ کو چھوٹا سمجھنا گناہان کبیرہ میں آ جاتا ہے. آپ اس لنک کو سمجھ رہے ہیں کہ چھوٹے سے گناہ کو چھوٹا سمجھنا یہ گناہان کبیرہ کا مرتکب بن جاتا ہے. اور ایک تو مولا نے فرمایا گناہ کو چھوٹا مت سمجھو. پھر مولا نے فرمایا دشمن کو چھوٹا مت سمجھو. معمولی جو تمہارا مقابل ہے نا اس کو معمولی عام مت سمجھو کہ ہاں میں تو اس پہ قابو پا لوں گا, یا آپ کا جو مقابل ہے اس کو معمولی مت سمجھو. اور تیسری بات مولا کیا فرما رہے ہیں کہ بیماری کو معمولی مت سمجھو. کچھ چھوٹی سی بھی بیماری ہو نا تو اس کو یہ نہ سوچیں کہ بس اس میں کچھ بھی نہیں ہے. درد جہاں پہ کہیں ہوتا ہے, یہ ہمارے آج کل کے ڈاکٹرز کیا میڈیکل میں بھی یہ چیز ہے کہ چھوٹی سی بھی اگر کوئی تکلیف ہوتی ہے تو وہ کسی وجہ سے ہوتی ہے, تو اس کو ضرور ہمیں اس کی تحقیق کروانی چاہیے کہ ہمیں یہ تکلیف کیوں ہو رہی ہے. تو یہ مولا کا فرمان کہ ہمیں گناہ کو معمولی نہیں سمجھنا چاہیے. اس کا مطلب یہ ہے کہ چھوٹا سا گناہ بھی ہو تو وہ بڑے گناہ کو لیڈ کرتا ہے. ایک آیہ مبارکہ سورہ نساء کی جس بہت خوبصورت, اسی لیے میں ہمیشہ آپ سب کو کہتی ہوتی ہوں کہ اس پہ زور لگاتی ہوں کہ خدا را قرآن کی تلاوت کریں. اب ہمارا جو سلسلہ شروع ہو رہا ہے قرآن کا انشاءاللہ 1 جون سے, ہم نے یہ انشاءاللہ آپ کو معلوم ہوگا, اس کی تفصیل میں نہیں جانا چاہتی اس وقت کیونکہ میرے وقت محدود ہوتا ہے, لیکن ہم ایک سلسلہ شروع کریں جس میں قرآن کی تفسیر ہوگی اور انشاءاللہ ایک مہینہ دیا جائے گا ایک سپارے کے لیے. ہماری تمام بہنیں اس کو پڑھیں گی اور اپنے تفسیر اور ترجمے کے ساتھ ایک مہینے کے اندر, اور انشاءاللہ پھر ہم اس پہ ڈسکس کریں گے کہ ہم نے اس سے کیا سیکھا اس قرآن سے, اور اس میں ہم نے کیا سیٹسفیکشن ملی, اس میں کیا چیزیں ہیں جو ہمیں سمجھ میں نہیں آئیں. قرآن ایک خزانہ ہے جس کو ہمیں حاصل کرنا ہے. بخدا اگر ہم اس علم کو حاصل کر لیں, یہ نہیں ہے کہ ہر ایک انسان کی اپنی معرفت ہوتی ہے اور معرفت کے مطابق انسان اس عمل کو کرتا ہے. قرآن بھی انسان کی معرفت کے مطابق ہے. اب جتنا گہرائی میں جائیں گے, جتنی معرفت کے ساتھ پڑھیں گے, اتنا ہی آپ کے سامنے قرآن کے راز کھلنا شروع ہو جائیں گے. اور میں بہت اپریشیٹ کر رہی ہوں اس چیز کو اور شکر گزار ہوں کہ جس محبت سے اور جتنا ہمیں اس کا فیڈ بیک آیا ہے اس قرآن کے. بہت سی ہماری بہنیں ہیں
जो फ़ौरन इस प्रोग्राम इस हमारे ग्रुप में शामिल हुई हैं, उन्होंने जॉइन किया है इस ग्रुप को, कि जिसमें हम कुरान की तफसीर और इसका तफसीर का और इसका जो तर्जुमा और सब डिटेल में हम डिस्कशन करेंगे। और इंशाल्लाह ये बात शो करती है कि आप सब बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व हैं इसमें और मोहब्बत रखते हैं, और यकीनन इन्नमल आमालु बिन्नियात, कि हर अमल का दारो मदार उसकी नीयत पे है। आप सबकी माशाल्लाह नीयतें अच्छी हैं, तो खुदा हमारा हामी और नासिर होगा। और सिवाय गमे हुसैन हम यही दुआ करते हैं कि यही हमारी जो इबादतें हैं हमारे लिए मशअल राह बन जाएं, और हमारी दुनिया की परेशानियां और आखिरत की परेशानियां खुदा इसी छोटे छोटे अक़दाम से, ये बहुत बड़े कदम हैं, खुदा इनसे हमारी हमारी मदद फरमाए। अब सूरह निसा की आया मुबारका 31 है। सूरह निसा की आया मुबारका 31, इसमें खुदा इरशाद फरमा रहा है, और खुदा ने बहुत ही बड़े क्लियर अल्फाज में हमें बताया कि खुदा कहता है कि अगर कोई इंसान गुनाहाने कबीरा से बचता है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन तजनबदु कबाइरा, इन तजतनिबु कबाइरा मा तनहौना अन्हु, कि मातुनहौना अन्हु, कि अगर कोई गुनाहाने कबीरा जिनसे मना किया गया है बचता है। देखिए इसमें खुदा कह रहा है इन तजतनिबु, कि जो बच रहा है बड़े गुनाहों से, मन तन तुनहौना अन्हु, मा तुनहौना अन्हु, के गया नुकफ्फिर अन्कुम सय्यिआतिकुम, कि हम उनसे दूर कर देंगे तमाम बुराइयों को। नुकफ्फिर अन्कुम सय्यिआतिकुम व नुदखिलकुम मुदखलन करीमन, और फिर हम क्या करेंगे कि हम तुमसे उन बुराइयों को भी दूर कर देंगे और दाखिल कर देंगे हम आपको पाकीज़ा और बहुत पाकीज़ा और खूबसूरत जो जगह होती हैं, जो करीम जगह जहाँ पे बरकतें रहमतें होती हैं, उन जगहों पे हम आपको दाखिल कर देंगे। यानी इसका मतलब ये है कि अगर हम अपने आप को बचाएंगे गुनाहाने कबीरा से, और उसके बाद इसी के तफसीर में लिखा है कि इसमें इन तज तानिबू इन तज तानिबू कबाइरा, इसका मतलब ये है, तज तानिबू का मतलब ही यही है कि अगर तुम बचो। और इसमें कह रहे हैं कि उलमा ने कहा है कि ये वो गुनाहाने कबीरा हैं कि जिसके मुतालिक खुदा ने कुरान में जहन्नम में दाखिल करने का कहा है, कि यही वो गुनाह है कि जिनसे हम तुम्हें जहन्नम में दाखिल कर देंगे। और इस दुनिया में खुदा ने एक हद मुकर्रर कर दी है। ये कह रहे हैं कि खुदा ने एक हद मुकर्रर फरमाई है कि तुम्हारी एक हद है, अगर तुम उस हद से बढ़ जाओगे, गुनाहाने कबीरा की तरफ चले जाओगे, तो फिर ये जो बड़े गुनाह हैं ये तुम्हें जहन्नम की तरफ ले जाएंगे। और ये याद रखना कि तुम छोटे गुनाहों को मामूली मत समझना, क्योंकि वो छोटे गुनाह तुम्हें बड़े गुनाहों की तरफ लीड करते हैं। अच्छा, अब क्या है कि फिर जनाब अब्दुल्ला इब्न अब्बास से उन्होंने ये रिवायत की है कि कहते हैं कि ये वो गुनाह है, उनसे बचने का कहा है, कि जिससे खुदा ने मना फरमाया, और इसका इर्तिकाब जिस बात से खुदा ने मना फरमाया है उस बात को करना गुनाहाने कबीरा में आ जाता है। सिंपल बात, बाकी गुनाहाने कबीरा की हम डिटेल बताएंगे। उन्होंने एक बेस बता दी। जनाब अब्दुल्ला इब्न अब्बास ने जो इमाम अली अलैहिस्सलाम के शागिर्द भी थे, तो उन्होंने ये कहा कि जो बेहतरीन जो जहन में सोचने की बात है वो ये है कि हर वो काम जिससे खुदा ने मना फरमाया, अगर उसको हम दानिस्ता तौर पर करेंगे या कोशिश, यकीनन हमने गैर दानिस्ता भी उस वक्त होगा कि जब हम उस मंजिल पर होंगे, उस जगह पर होंगे जो बहुत बेसिक है, जो हम फर्क नहीं ला सक रहे कि ये सही है या गलत है। अब मिसाल के तौर पर अगर कोई इंसान, लोग शराब पीते हैं, हराम कमाते हैं, अब कोई ये नहीं कह सकता कि मैं ये शराब जो पी रहा हूँ मैंने ये कोई गलत बात नहीं है। कोई मुसलमान आजकल के दौर में ये नहीं कह सकता, किसी भी दौर में ये नहीं कह सकता कि मैं चूंकि मैं शराब पीता हूँ और मैं
یہ کوئی بڑا کام، یہ کوئی گناہ کبیرہ میں نہیں آتا، تو یہ غلط ہو جائے گا، اس لیے کیونکہ اس کو کیا اس کا لیول اتنا ہے، وہ اتنا بے خبر ہے اپنے مذہب سے، یہ اور ہی نیگیٹو اس میں چلا جاتا ہے۔ تو کوئی بھی انسان جو علم رکھتا ہے، جو عقل رکھتا ہے، جو فہم رکھتا ہے، تو وہ، اور خصوصاً جو مولا کائنات علی ابن ابی طالب کے علیہ السلام کے در پہ جھکا ہوا ہے، جو سلونی کا جس ہستی نے دعویٰ کیا جو علم لدنی کے مالک ہے، ان کے در پہ جو جھکا ہوا ہو، تو وہ اگر یہ کہے کہ مجھے پتہ نہیں ہے، یا یہ بات غیر دانستہ طور پر ہو گئی، تو اس وقت اس کی یہ جو عذر ہے وہ قابل قبول نہیں ہوگا۔ تو اس بات کو ہمیشہ ذہن میں رکھیے۔ ہاں، لیکن اگر ہو جائے تو یہ مت سوچئے کہ بس اب آخر ہو گیا، اس کے لیے توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے، انشاءاللہ اس پہ بھی ہم بات کریں گے۔ اب کیا کہہ رہا ہے کہ وہ خدا کہہ رہا ہے کہ اگر تم گناہان کبیرہ سے بچو گے، یہ کتنی بڑی عبادت ہے، یہ مت بھولے کہ میں تقویٰ سے ریلیٹڈ یہ بات کریں کہ گناہان کبیرہ سے جو بچتے ہیں، یا گناہان چاہے وہ کبیرہ ہوں یا چاہے صغیرہ۔ ابھی جب میں آپ کو ایک واقعہ سناؤں گی گناہان صغیرہ کی بات پہ، تو آپ اندازہ کیجئے گا کہ یہ ہم کس طرح امام کے قریب ہو سکتے ہیں، کیونکہ ہمارے امام وقت علیہ السلام ہم میں موجود ہیں، اور ہم کس طریقے سے ان کے قریب ہو سکتے ہیں۔ نہ ہی ہم گناہان صغیرہ کریں اور نہ ہی کبیرہ کریں۔ اس کا یہ فائدہ ہوگا کہ ہم خود بخود ہمارا دل جو سا ہے وہ شیطان کی وسوسوں سے دور ہونا شروع ہو جائے گا، اور پھر انشاءاللہ ہم خدا کے قریب ہو جائیں گے۔ اچھا، اب یہ ہے کہ کہتے ہیں کہ گناہان صغیرہ اور کبیرہ میں ہمارے علماء جو ہیں اور جو تفاسیر انہوں نے لکھی، اور ائمہ طاہرین کی حدیث کی روشنی میں، قرآن کی روشنی میں، تو انہوں نے کہا کہ ہر وہ چیز جس سے خدا نے منع فرمایا ہے وہ آپ نے نہیں کرنی، اس کا ارتکاب کرنا گناہان کبیرہ کو گناہان کبیرہ میں آتا ہے۔ اور پھر کہا کہ کیونکہ بعض ان میں سے اکبر ہے اور ان میں سے بعض کو صغیرہ اور بعض کو کبیرہ کہا گیا، لیکن پھر وہی بات آ جاتی ہے کہ صغیرہ کو اب صغیرہ نہیں سمجھیے، کیونکہ وہ گناہان کبیرہ میں وہ شامل ہو جاتے ہیں اگر آپ ان کو عام سمجھیں۔ اچھا، پھر اس کے بعد یہ کہتے ہیں کہ جو بھی انسان یہ گناہ کرتا ہے، گناہان کبیرہ جن کی انہوں نے لسٹ دی ہوئی ہے، تو کہتے ہیں کہ اس میں انسان اس لیے یہ گناہ کرتا ہے کیونکہ اس کے دل میں خدا کی بزرگی اور خدا کی وہ عظیم ہونا نہیں ہوتا، اور نہ ہی، یعنی اگر آپ اس کو غیر دانستہ بھی کہہ لیں یا اس کو دانستہ کہہ لیں، کہ اگر کوئی انسان مثال کے طور پر اور وہ خدا کی نافرمانی کرتا ہے، یقیناً اس کے خدا کی بزرگی اور خدا کا عظیم ہونا اس کے ذہن میں آ نہیں رہا، یا وہ اس کو لانا نہیں چاہتا، یا وہ اتنا معمولی سمجھتا ہے خدا کے قول کو، خدا کے کہنے کو، کہ اس کو وہ سوچ نہیں رہا کہ وہ خدا کی نافرمانی کرتا جا رہا ہے۔ بہت چھوٹی سی مثال، کہ جیسے ہم نماز نہیں پڑھتے اور جان بوجھ کے اس کو اگر نہیں اہمیت نہیں دیں گے تو یہ گناہ ہے، اور یہ گناہان کبیرہ میں ہے کہ اگر آپ خدا کے ساتھ، یعنی خدا کی بات کو بالکل اگنور کر دیں، اور خدا کے جو جس چیز کا حکم دیا وہ کریں نا، اور جس چیز سے منع کیا ہے اس کی طرف چلیں۔ اب اگر ہم نماز کو چھوڑتے ہیں جان بوجھ کر، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے خدا کی فرما برداری نہیں کی، کیونکہ نماز ہمارے فروعات دین میں سے سب سے پہلا فرو ہے، واجبات میں ہے۔ اگر ہم وہ نہیں کریں گے تو ہم کیسے متقی ہوں گے؟ یعنی آپ سوچیں کہ ہم خدا کے قرب کیسے حاصل کر سکتے ہیں؟ خدا خود قرآن میں ارشاد فرماتا ہے کہ خدا صرف متقی لوگوں کے اعمال کو قبول کرتا ہے۔ خدا خود قرآن میں کہتا ہے کہ میں صرف متقی لوگوں کے اعمال کو قبول کرتا ہوں، میں متقیوں کے علاوہ کسی کے اعمال کو قبول نہیں کرتا۔ تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ خود سوچیں کہ جب ہم اس رستے پر چلنا ہی نہیں چاہتے، ہم نے پہلے سٹیپ پر ہم خدا کی نافرمانی کر رہے ہیں، تو پھر ہم متقی کیسے ہو سکیں گے؟ اسی لیے اسی بات میں یہ کہہ رہے ہیں کہ تقویٰ کا مطلب یہ ہے کہ آپ واجبات کو ادا کریں، اور دوسرا یہ ہے کہ حرام کاموں سے بچیں، گناہوں سے بچیں، تاکہ آپ خدا کے قریب ہوتے چلے جائیں۔ انشاءاللہ ہم اس کو ڈیٹیل میں کریں گے۔ اس میں
इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने गुनाहाने कबीरा की फहरिस्त बताई है, और उसमें आपने ये बताया है कि बहुत से सब जितने भी गुनाह हैं, उन गुनाहों में सबसे बड़ा गुनाह जो है वो शिर्क है। जो सबसे बड़ा गुनाह है ना, जो गुनाहाने कबीरा में शिर्क है। अब आप सोचेंगे कि चलो ये इजी है कि हम शिर्क नहीं करते। शिर्क, खुदा ने उसको खुदा का शरीक ठहराना किसी को, ये शिर्क सबसे बड़ा गुनाह है और सबसे बड़ा जुल्म है। जानते हैं इस बात? अशिर्क जुल्मन अजीम, शिर्क सबसे बड़ा जुल्म है और शिर्क सबसे बड़ा गुनाह है। अब आप ये सोचें कि शिर्क का मतलब, मैंने इस बात पे थोड़ा सा हिंट किया था, शिर्क का मतलब ये है कि हम खुदा के साथ किसी को शरीक ठहराएं, और हम तो नहीं ठहराते हमारे जहन के मुताबिक, कि हम नहीं ठहराते इसलिए कि हम तो खुदा के साथ किसी बुत को नहीं पूजते, हम तो खुदा के साथ किसी और को नहीं मानते, हम तो खुदा ही की इबादत करते हैं, हम तो खुदा ही की हमदो सना करते हैं, हम तो खुदा ही के करीब हैं, उसी की नमाजें पढ़ते हैं। लेकिन आइमा की नज़र में बात कुछ और है, और वो ये है कि शिर्क फकत बुतों को पूजना नहीं है, दुनिया को पूजना भी शिर्क है। मौला ने इसको भी शिर्क कहा है कि जो इंसान दुनिया की पूजा करे, दुनिया की खातिर वो हराम और हलाल में तमीज ही ना करे, दुनिया की खातिर वो रिस्क हलाल ना कमाए, दुनिया की खातिर वो खुदा की नाफरमानी करे, दन दनाता फिरे, क्यों? ये शिर्क है। मौला ने फरमाया ये शिर्क है। इसको शिर्क कहते हैं कि जब दुनिया की मोहब्बत दिल में आ जाए तो इसका मतलब ये है कि उसने खुदा के साथ, क्योंकि एक दिल में दो चीजें नहीं रह सकती। अच्छा, अब इसकी जो गुनाहाने कबीरा के सिलसिले में ही हम जो बात करें तो उसमें दिल की बात है। अब ये बहुत ज़रूरी है मोमिनात, ये बहुत ज़रूरी पॉइंट है मेरा, जो मैं इसमें लेके आना चाहती हूँ। आपको याद होगा कि मैंने इंट्रोडक्शन में भी ये बताया था कि मैं दिल के बारे में बात करूँगी कि दिल क्यों इतना इम्पोर्टेंट है। कुछ अहादीस है मेरे सामने इमाम अलैहिस्सलाम की, और आप उन अहादीस से अंदाज़ा लगाएंगे कि ये जो दिल है ये क्या है, और हर चीज़ का मंबा जो है ना, इसमें गुनाहाने कबीरा से इसका बहुत बड़ा ताल्लुक है, तकवा के साथ इसका बहुत बड़ा ताल्लुक है, इसका खुदा के फरमान बजा लाने के साथ बहुत बड़ा ताल्लुक है। यानी हर चीज़ का जो मंबा है ना वो दिल है। और इसी के बारे में खुदा ने इमाम फरमाते हैं कि खुदा इरशाद फरमाता है, खुदा ये कहता है कि जो दो यानी जो भी आपको मैं अहादीस बताऊं या जो भी खुदा के फरमान बताऊं या खुदा के इरशादात या जो भी आपको बताया जाए, उसमें ये याद रखिएगा कि ये ऑथेंटिक है और इसमें इंसान की फितरत के मुताबिक बात होती है। ऐसा नहीं है कि इस फितरत को छोड़ के खुदा कोई बात करे। और इस बात को भी याद रखिएगा कि कोई भी बात, क्योंकि मैं इसको इसलिए मुझे भी ये पॉइंट याद आ गया कि जब हम कोई बात करते हैं तो अक्सर नहीं, कुछ हमारे बहनें या कुछ ये जिक्र करती हैं कि हाँ इसको बहुत आम सा लेते हैं, यानी कोई बात नहीं, जैसे एक बात से सोचा और दूसरे से निकल गया, हाँ ये बात हो गई है कि दिल बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन इसके बारे में आप अगर ये दिल के बारे में सोचें कि दिल है क्या, तो आपको खुद अंदाजा होगा कि खुदा क्या कह रहा है, और इसको सोच के इसकी गहराई में जाएं कि खुदा क्या कह रहा है। इमाम फरमाते हैं, कुरान कहते हैं कि जो लोग ईमान लेके आए इनके दिल याद इलाही से मुतमईन होते हैं। ये पहले इंट्रोडक्शन है। खूब जान लो कि जिक्र इलाही से ही दिल मुतमईन होते हैं। दिल जो है आपका मुतमईन किससे होता है? जिक्र इलाही से। पहले खुदा ये कह रहा है, अब उसके बाद कह रहे हैं कि दिल हक की, ये अब हदीस है, इसमें रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि दिल जो है वो हक की तलाश में तड़पता है, और जब उसे हक मिल जाता है तो वो मुतमईन हो जाता है और मुतमईन होकर करार पा जाता है। अभी ये मैं सिर्फ दिल की अहमियत बता रही हूँ आपको, भी दिल क्या है ये आप जब मौला के हदीसों से सुनेंगे तो आपको पता चलेगा कि दिल क्यों इंपॉर्टेंट है। मौला फरमाते हैं दिल ही वो है कि जो
इबादत से सुकून पाता है। और मौला फरमाते हैं कि जब खुदा किसी की हिदायत चाहता है तो इस्लाम के लिए उसके दिल को कुशादा कर देता है। कितना इंपॉर्टेंट है ये दिल, कि जो खुदा की तालीमात का मंबा है, जो खुदा की इबादतों का, खुदा की मारिफत का, खुदा की मोहब्बत का, खुदा की मवद्दत का, इमाम की मोहब्बत का मंबा दिल को करार दिया गया, हर शय को। इसीलिए मौला ने फरमाया कि जब खुदा किसी की हिदायत करना चाहता है तो वो उसके दिल को कुशादा कर देता है। जिनके दिल कुशादा नहीं होते, खुदा उनके दिलों पर मोहरें लगा देता है। और फिर क्या होता है कि उनको हिदायत नहीं मिल सकती। देखिए, दो चीजें हैं, एक अक्ल है और एक दिल है, इस बात को जहन में रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अक्ल बहुत जरूरी है, जिससे इंसान सोचता है और किसी चीज का तयन करता है, क्योंकि हम सोचे बगैर कोई काम नहीं कर सकते। तफक्कर इसी को कहते हैं, इसी चीज का नाम है तफक्कर, कि आप अक्ल को इस्तेमाल करें। और अक्ल का मंबा जो है वो दिमाग है। खुदा, आप जितना दिमाग को इस्तेमाल करेंगे उतनी ही अक्ल आपकी बढ़ती चली जाएगी। माशाल्लाह आप सब पढ़े लिखे हैं, मोमिनात जैसे मौला के दर पे हैं, तो इस फलसफे को अगर आप समझ जाएंगे तो जिंदगी आप सबकी आसान हो जाएगी। अब क्या है कि, और मैं कोशिश कर रही हूँ कि मैं जितना इजी अल्फाज और जितना इजी तरीके से इस फिलॉसफी को बयान कर सकूं, ताकि हम सब बहनें, हम लोग इसमें समझ जाएं कि हमारे गुनाह में कितनी कमी हो जाएगी फकत इस कॉन्सेप्ट को समझने से। अक्ल, जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम को दुनिया में भेजा गया तो उसूल काफी में है कि खुदा ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम के साथ तीन चीजों को भेजा, एक अक्ल को भेजा, एक इल्म को भेजा, एक हया को भेजा। और उसके बाद खुदा ने जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम के पास जिब्राइल अलैहिस्सलाम को भेजा जमीन पे, और कहा कि या ए नबी आदम अलैहिस्सलाम, आपको खुदा ये कह रहा है कि आपको जो हमने तीन चीजें दी, अक्ल दी, इल्म दिया, हया दी, तो आप उसमें से एक जो चीज है अपने पास रख लीजिए, बाकी दो हमें वापस कर दीजिए। ये आपकी चॉइस है। अगर आप एक अक्ल को रखना चाहते हैं, इल्म को रखना चाहते हैं, हया को रखना चाहते हैं, किसी को रख लें, चॉइस आपकी है। और आप उसके बाद जो बाकी जो दो है वो हमें वापस कर दें। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने अक्ल को चूज किया, अक्ल को। और जानते हैं, इमाम फरमाते हैं कि जब उन्होंने अक्ल को चूज किया तो साथ में हया भी रह गई और साथ में इल्म भी रह गया। तो एक जो अक्ल है वो दिमाग उसका मंबा है, उसके अंदर अक्ल होती है। और अक्ल ही वो है जो आपको हर जगह पर आपको तफक्कर पैदा करती है आपके अंदर। और जितना आप ज्यादा सोचेंगे, गौर व फिक्र करेंगे, उतना ही आपके लिए अच्छा होगा। अब अक्ल का और दिल का आपस में मुताबिकत रखना बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी है। अगर लेकिन दिल अक्ल पे हावी हो जाता है। मौला फरमाते हैं कि जिस्म की, और अगर जिस्म को देखा जाए तो दिल की पोजीशन जिस्म के साथ कैसी है, जैसे इमाम की अवाम के साथ होती है। दिल आपका इमाम है, आपके जिस्म का इमाम है, गाइड करता है आपको। अगर दिल किसी चीज पे राजी नहीं है तो वो दूसरे जो आपके जितने भी सेंसेस हैं वो सब उसके साथ साथ चलना शुरू हो जाते हैं। ये याद रखिए कि जब इंसान कोई गुनाह करता है या कोई इबादत करता है या नेक काम करता है, वो पांच हवा से खमसा जो है, ये सूंघने की हाथ से होता है, आंखों से, हाथ से, बोलने से, कानों से, ये पांच जो हवा से खमसा है, ये पांच है। और इन्हीं के जरिए से इंसान या तो गुनाह करता है और इन्हीं की उसमें ये अच्छाइयां भी करता है। अब क्या है, यानी देखने के गुनाह होते हैं, सुनने के गुनाह होते हैं, जुबान में चखने के गुनाह होते हैं। और इन सब को कौन कंट्रोल करता है? आपका दिल। अक्ल भी आपके दिल के ताबे हो जाती है जब आपका दिल हुक्मरानी कर रहा हो। और खुदा ने दिल को हुक्मरान बनाया है, हमारे जिस्म का इमाम बनाया है। इस बात को जहन में रखिए कि दिल ही वो है जो मारिफत का मंबा है, दिल ही वो है जो इबादतों का, मोहब्बतों का मंबा है, मवद्दतों का। इसको संभाल के रखना है, इसको गाइड करना है। इसलिए जरूरी, इसलिए मैं इस टॉपिक को लेके आई हूँ, क्योंकि अगर हम इसको गाइड सही करेंगे तो हमारा नफ्स हमारे कंट्रोल में आ जाएगा। सब चीजों की बेस जो है ना, वो
آپ کا دل ہے اور دل ہی کو آپ نے کنٹرول کرنا ہے. بس اس جتنے بھی میرے لیکچرز ہیں نا, آپ اس میں سے اس بات کو یاد رکھیے, گناہوں سے بچنا ہے تو دل کو کنٹرول کرنا ہے, عبادتوں میں لانا ہے اپنے آپ کو تو اس وقت بھی آپ کو دل کے ذریعے سے ہی آپ نے عبادتوں میں آنا ہے. اب یہ ہے کہ ابھی جب میں فردر اس کو آگے لے کر چلوں گی تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ میں کس طریقے سے یہ امام نے اس چیز کو بہت کلیئرلی آپ کو بتایا. امام فرماتے ہیں کہ بہترین دل وہ ہے, مولا فرماتے ہیں کہ یہ جو دل ہے نا, یہ اس میں خدا کے اسرار ہیں, اور یہ ظرف ہیں خدا کے تمام جتنے بھی فرمودات ہیں, احکام ہیں, خدا کی معرفت, یہ اس کا ظرف ہے. اور اس کے اندر مولا فرماتے ہیں کہ ان میں بہترین دل وہ ہے جو زیادہ نگہداشت کرنے والا ہے, جو خدا کے زیادہ قریب ہے, یہ وہ دل ہے. اب مولا فرما رہے ہیں کہ دل جو ہے وہ 4 طرح کے. اچھا, اس سے پہلے کیونکہ یہ کہیں آپ کو وہ آپ لوگ ادھر یعنی سٹیپ بائی سٹیپ میں چلنا چاہتی ہوں. مولا فرماتے ہیں کہ دل جسم کا امام ہے, اور پھر مولا کیا فرما رہے ہیں کہ جب کسی انسان کا دل پاکیزہ ہوتا ہے تو اس کا جسم بھی پاکیزہ ہو جاتا ہے. اب دیکھیے کتنی خوبصورت بات ہے مولا کی. مولا فرماتے ہیں کہ یہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بھی فرمان ہے کہ جس کا دل پاک ہے اس کا جسم پاک ہوتا ہے, پاکیزہ ہو جاتا ہے, اور جس کا دل نجاست میں ہے اس کا جسم بھی نجس ہوتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ دل ہی منبع ہے پاکیزگی کا, اور دل ہی منبع ہے نجاستوں کا, پلید ہونے کا, گندگی کا. اب خود سوچئے کہ کتنا امپورٹنٹ ہے. اگر پاکیزہ ہوگا تو خدا کے قریب ہوگا, اگر نجس ہوگا تو وہ خدا سے دور ہو جائے گا. اس کے بعد مولا فرماتے ہیں کہ انسان کے اندر گوشت کا ایک ٹکڑا ہے جس کو دل کہتے ہیں, اور اگر وہ صحیح ہو, سالم ہو, تو انسان کا جسم خود بخود صحیح ہوتا ہے. اور اگر وہ بیمار ہو جائے, چاہے وہ جسمانی طور پر بیمار ہو, چاہے وہ روحانی طور پر بیمار ہو. دیکھیے کتنی فلسفی ہے. اسی لیے میں کہہ رہی ہوں کہ آپ اپنے پاس ایک پیپر اور پینسل ضرور رکھیے, کیونکہ یہ باتیں ایسی ہیں کہ جو لطف دیتی ہیں, انسان کے ایمان کو تازہ کرتی ہیں, اور انسان کے ایمان میں نکھار پیدا کرتی ہیں. دل 2 چیزیں اس کے اندر آ سکتی ہیں, پاکیزگی بھی آ سکتی ہے, نجاست بھی آ سکتی ہے. پہلے ہم اس کو لے کر چلیں. اگر دل پاکیزہ ہے تو جسم پاکیزہ ہے, اگر دل نجس ہے تو جسم بھی نجس ہے, چاہے وہ روحانی طور پر ہو, چاہے وہ جسمانی طور پر ہو. آپ اس کو دیکھیے, انسان 2 طریقے سے, ایک انسان کا ظاہر ہے, ایک انسان کا باطن ہے. ہر شے کا ظاہر بھی ہوتا ہے, ہر شے کا باطن بھی ہوتا ہے. قرآن کا ظاہر ہے, قرآن کا باطن بھی ہے. نماز کا ظاہر ہے, نماز کا باطن بھی ہے. ہر عبادت کا ظاہر بھی ہے, اس کا باطن بھی ہوتا ہے. خدا کیا کہہ رہا ہے کہ جو انسان کا ظاہر ہے وہ ہمارا جسم ہے, جو انسان کا باطن ہے وہ انسان کی روح ہے. اب روح, مولا کا فرمان ہے, تم اپنی روح کو خوبصورت کرو. روح کیسے خوبصورت ہوگی؟ اگر دل خوبصورت ہوگا. اگر دل صحت مند ہوگا تو روح خود بخود صحت مند ہو جائے گی. اگر تم اپنے دل کی حفاظت کرو تو تمہاری روح خوبصورت ہوتی ہے. اور مولا کیا فرماتے ہیں, لوگ کتنے نادان ہیں. امام علی علیہ السلام فرما رہے ہیں لوگ کتنے نادان ہیں کہ وہ اپنے جسم کو سنوارتے رہتے ہیں. اگر وہ اپنی روح کو سنواریں, یعنی اپنے دل کو پاکیزہ کریں, تو ان کا جسم خود بخود خوبصورت ہو جاتا ہے. اگر اپنی روح کو سنوار لو تو تمہارا جسم خود بخود خوبصورت ہو جائے گا. کیسے ہوگا؟ دیکھیے ہم نے بہت دفعہ یہ واقعات ہماری عام زندگی میں بھی ہوتے ہیں کہ جو مومن ہوتا ہے اس کے چہرہ, جب چاہے وہ جیسا بھی ہو, لیکن اس کے چہرے پر ایمان کی روشنی ہوتی ہے. جس کے دل میں علی ہو اس کا چہرہ کتنا روشن ہوتا ہے, اس کے چہرے پہ نور ہوتا ہے. لوگ کہتے ہیں دیکھو مولا کا اس کے چہرے پر کتنا نور ہے. یہاں تک کہ کہتے ہیں کہ بہت سے واقعات ایسے میرے سامنے موجود ہیں حقیقت میں کہ کچھ جو لوگ دنیا ظاہراً
اگر ان کا چہرہ بہت خوبصورت نہیں ہے، جو ہم دنیا کے مطابق، دنیا کی نظروں میں کہ جیسے بہت بہت نہ ہو خوبصورت، لیکن جب وہ مرتے ہیں تو ان کا چہرہ ایسے کھلا ہوا ہوتا ہے کیونکہ اپنے امام کی زیارت ہو جاتی ہے، چہرے پہ نور آ جاتا ہے. اور جو مومن ہوتا ہے اس کا چہرہ خود بخود، آپ منافق اور مومن دونوں کو دیکھیے، دونوں کے چہروں میں فرق دیکھیے، تو جو مومن ہوتے ہیں ان کے چہرے کھلے ہوئے ہوتے ہیں. جو منافق ہوتے ہیں، جن کے دل میں رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت نہیں ہوتی، جن کے دلوں میں امام علی علیہ السلام کی محبت نہیں ہے، بغض ہے، تو ان کے چہرے بھی سیاہ ہو جاتے ہیں. یہی بات ہے کہ ہمیں فخر کرنا چاہیے کہ ہم اس مولا کے ماننے والے ہیں کہ جن کا فقط ذکر ہی چہروں میں نور پیدا کر دیتا ہے. تو جس کا ذکر اتنا خوبصورت ہو وہ خود کتنا خوبصورت ہوگا، جس کی ذکر عبادت ہو وہ ہستی خود کتنی خوبصورت ہوگی. تو یہ ہمیں فخر کرنا چاہیے کہ خدا نے ہمیں یہ نعمت عطا کی ہے. رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور علی مولا کی محبت اور ان کے آل کی رسول کی محبت ہمارے دلوں میں ہونی چاہیے، اور اتنی ہونی چاہیے جتنا رکھنے کا حق ہے. اب کیا ہے کہ امام فرما رہے ہیں کہ یہ انسان میں جو سب سے زیادہ عجیب چیز ہے یہ دل ہے. اس کا دل جس میں حکمت کے مواد بھی پائے جاتے ہیں اور اس میں حکمت و دانائی کے ذخیرے بھی ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، اس میں حکمت ہے دل کے اندر، اور اس میں حکمت اور دانائی کے ذخیرے ہیں، مولا فرما رہے ہیں. لیکن اس کے علاوہ اس میں دوسری صفات، اس کے برخلاف صفات بھی پائی جاتی ہیں جو نیگیٹیوٹی میں جاتی ہیں. مولا فرماتے ہیں اس کے اندر امید یعنی اور حسرت کسی چیز کی، دنیا کے حوالے سے مولا بات کریں، اس میں وہ بھی ہوتی ہے کہ کاش کہ ہمارے پاس یہ ہوتا، دنیاوی لحاظ سے، دینی لحاظ سے نہیں، کاش کہ ہمارے پاس دنیا کی یہ چیز ہوتی، وہ چیز ہوتی. تو فرماتے ہیں کہ اس کے اندر خواہشات بھی ابھرتی ہیں، دنیاوی خواہشات، اور اسے حرص تباہ و برباد کر دیتی ہے. دنیا کا لالچ اسے خراب کر دیتا ہے. یہ دل کی بات کر رہے ہیں مولا. جب دل کے اندر یہ سب کچھ ہو، مومنات، ہمارے تمام گناہان کبیرہ ہماری جان نہیں چھوڑیں گے، کیونکہ ہمارا دل ہمارے قابو میں نہیں ہوتا. مولا کیا فرماتے ہیں کہ اگر نا امیدی چھا جائے اس کے اوپر تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ مایوسی ہوتی ہے، اور مایوسی گناہ بن جاتی ہے، اور اس کے لیے جان لیوا ہو جاتی ہے انسان کے لیے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ دنیا میں اتنا کھبا ہوتا ہے، گھسا ہوتا ہے، اپنے آپ کو دنیا کے اندر اس نے لگایا ہوتا ہے. یاد رکھیے کہ ہم گناہان کبیرہ میں سے ایک گناہ جو پہلے کی بات کریں وہ شرک ہے، اور اسی کے بارے میں ہم نے فردر یہ گفتگو کی کہ ہم کس طریقے سے اس شرک سے بچیں اور باقی گناہان کبیرہ سے بچیں اگر ہم اپنے دل کو سنبھال کر رکھیں. اب کہتے ہیں کہ اگر وہ اس پر غضب طاری ہو جائے تو وہ غم و غصہ کی شدت اختیار کر لیتا ہے. اب دیکھیے کتنی بڑی بات ہے، یہ دل ہی ہے جو یہ دیکھو، اور یہ سب یہ گناہان کبیرہ کا ذکر ہو رہا ہے کہ اگر مایوسی گناہ ہے، خدا کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا گناہ ہے. اور یہ مولا لسٹ بتا رہے ہیں کہ جو انسان دنیا میں یہ کام کرتا ہے دل کے بل بوتے پر، تو اس وقت وہ لیڈ کرتی ہے وہ چیز اس کو گناہ کی طرف لے کے آنے کے لیے. سب سے پہلے دنیا کی محبت، لالچ، اس سے اس کا دل تباہ و برباد ہو جاتا ہے، خدا کی محبت پیچھے ہٹ جاتی ہے، مایوس ہو جاتا ہے. دیکھیے جو مٹیریلسٹک لوگ ہوں، اگر ان کو ان کے مطابق کوئی چیز نہیں ملتی، مجھے یہ کیوں نہیں ملا، فلاں کے پاس گاڑی ہے میرے پاس کیوں نہیں ہے، فلاں کے پاس اتنا بڑا گھر ہے میرے پاس کیوں نہیں ہے، یہ تمام چیزیں قناعت ختم ہو جاتی ہے. جب ایسا ہوتا ہے تو مومنات پھر انسان کا دل مایوسی کا، خدا کی رحمتوں سے مایوسی کا منبع بن جاتا ہے. اس کو خدا پہ یقین نہیں رہتا، کیونکہ وہ خدا کی محبت کو، خدا کے رحم کو، خدا کی عطا کو دنیا میں تولتا ہے. وہ یہ بھول جاتا ہے. ایون ہمارے اپنے جو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے در پہ جھکنے والے، مولا علی کے در پہ جھکنے والے، ایون یہاں تک کہ ان کے دلوں میں اس حد تک دنیا بسی ہوئی ہے کہ جب وہ کوئی عمل کرتے ہیں تو وہ یہ نہیں سوچتے کہ ہم جو یہ عمل کر رہے ہیں اس سے ہمارے مولا کتنے ناراض ہوں گے، بس دل چاہتا ہے کہ ہم یہ کریں. اور جب دل چاہ جاتا ہے تو وہ دل آپ کو تباہی اور بربادی کی طرف لے جاتا ہے. دل چاہتا ہے کہ ہم میوزک سنیں، دل چاہتا ہے کہ ہم فضول باتوں میں وقت ضائع کریں، دل چاہتا ہے کہ ہم حرام چیزیں دیکھیں، حرام
باتوں کو سنیں. دل چاہتا ہے کہ ہم یہ کام کریں. تو جب دل یہ چاہتا ہے تو وہ دل آپ کو تباہی اور بربادی کی طرف لے جاتا ہے. دل چاہتا ہے کہ ہم حرام کھائیں جانتے ہوئے سمجھتے ہوئے کہ ہمیں حرام کھانے کی اجازت نہیں ہے. ہم منع ہے، گناہان کبیرہ میں ہے، لیکن ہم اس لیے کر رہے ہیں کیونکہ دنیا کی ہوس ہے. ہاں حرام کھائیں گے، شراب کا بزنس ہے، فلاں کا بزنس ہے. بہت ایک ہمارے جاننے والے ہیں اور بہت بلینئر ہیں انگلینڈ میں، اور وہ ہے مولا کے جانے والے، خدا کے سو کالڈ مسلمان، لیکن ان کا بزنس ہی ایسا ہے. بلینئر لوگ، اور ان کے بزنس ہے کہ شراب وہاں بکتی ہے، حرام بکتا ہے، اور اس کے علاوہ ہوٹل ہیں ان کے بہت زیادہ، اور ان ہوٹلوں میں ناچ گانا، ہر وہ خراب کام جو ایک انسان کے پاس ہوتا ہے، جو ایک برا انسان کر سکتا ہے، جس کا خدا نے حکم نہیں دیا، وہ کھلے عام وہ کام کرتے ہیں. اور آپ یقین مانیے کہ جب آپ ان کو دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں کہ کس لیے آپ نے یہ سب کچھ کیا؟ دنیا کے لیے. اب وہ اتنے ضعیف ہیں کہ اب دنیا سے تھوڑا ٹائم ہے. کتنا ٹائم ہے ہمارے پاس، کتنا وقت ہے؟ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت موسیٰ علیہ السلام ایک جگہ پر گئے، اور وہاں پہ ایک شخص ہے کہ جو خدا کی عبادت میں مصروف ہے. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے کام کو چلے گئے. بہت عرصے کے بعد واپس جب پلٹے تو وہ شخص اسی میں سجدے میں تھا. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اسے پوچھا کہ تم اس وقت بھی سجدے میں تھے؟ ابھی بھی؟ کہتا ہے میرا ہر وقت سجدے میں رہتا ہوں خدا کے. کہا اچھا تم اتنے نیک ہو. کہا کہ کیا ہے تمہاری عمر کیا ہے؟ تو اس نے کہا کہ میری عمر 400 سال ہے. اتنی تھوڑی عمر ہے میری، اور میں اتنی خدا نے یعنی میں عبادت کر رہا ہوں اتنے عرصے سے، اور میں سوچ رہا ہوں کہ میں خدا کی عبادت کا حق ادا نہیں کر سک رہا. حیران رہ کے حضرت موسیٰ علیہ السلام. اور اس وقت وہی آئی خدا کی کہ ایک دور ایسا ہوگا جس میں لوگوں کی اتنی عمر نہیں ہوگی، یہ آج کل کا دور کہ جس میں لوگ 70-80 سال کے ہوں گے، لیکن پھر بھی. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس کو کہا کہ ایک دور ایسا بھی آئے گا، تم تو 400 سال سے عبادت کر رہے ہو، لیکن تم یہ سوچ رہے ہو کہ تمہاری عبادت کافی نہیں. تو ایک آخری دور آئے گا جس میں لوگوں کی عمریں 70 یا 80 سال ہوں گی، بہت ہوا. تو پھر بھی تو اس نے کہا تو وہ لوگ تو، ان لوگوں کا تو سر سجدے سے اٹھنا ہی نہیں چاہیے. اللہ اکبر، کہ اس زمانے کے لوگ تو پھر کیا کریں گے؟ وہ پینک ہو گیا کہ اگر ان کے پاس اتنا تھوڑا ٹائم ہے تو خدا کی عبادت کیسے کریں گے؟ یہ سب کچھ ان کو کیسے؟ اور ہم کتنے غافل ہیں مومن کہ ہم اس دور میں ہیں، اور ہم کتنی زندگی ضائع کر دی کہ ہم خدا کے قریب بھی نہیں جا رہے. اور خدا ہمیں بلا بلا کے کہہ رہا ہے کہ میرے پاس کیوں؟ بس دل کی خواہش ہے کہ ہم یہ نہ کریں. دل چاہتا ہے سوئیں، دل چاہتا ہے مزے کریں، دل چاہتا ہے ہم فرصت میں بیٹھیں. تو مومنات اس بات کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ یہ ہمارا جو دل ہے نا، اس کو کنٹرول کرنا ہے. اس کے بعد کیونکہ یہ انشاءاللہ اگلے پروگرام میں بھی ہم اس پہ بات کریں گے. اب کیا ہے کہ مولا یہ فرماتے ہیں کہ خدا کا ظرف، خدا کا کچھ خدا تعالیٰ کے زمین میں کچھ ظروف ہیں جس کے اندر وہ اپنی قیمتی چیزیں رکھتا ہے، قیمتی ایمان کو، محبتوں کو، تمام. تو مولا فرماتے ہیں اور یاد رکھو کہ وہ دل ہے کہ جو خدا کا محبوب ترین ہے. خدا نے دل کے اندر اپنے ایمان کو بھی، اپنی محبت کو رکھا ہے. انسان کے دل کو خدا کے ظروف، کتنی بڑی بات ہے کہ خدا نے دل کے اندر اپنی محبت رکھی. یہی تو دل ہے جس میں علی کی محبت ہے. یہی تو کتنا پاک دل ہوتا ہے جس میں ہمارے مولا بس رہے ہوں. کتنا پاک دل ہے کہ جس میں رسول ہیں. کتنا پاک دل ہے کہ جس میں خدا بستا ہے. لیکن اگر اسی دل کو ہم آلودگی کے ساتھ آلودگی میں رکھیں تو ہم گناہان کبیرہ کی طرف چلنا شروع کر دیتے ہیں. دنیا کی محبت ہوتی ہے، نافرمانی ہوتی ہے والدین کی، انسان کا اخلاق گرنا شروع ہو جاتا ہے، انسان اپنے حرام کی طرف چلنا شروع ہو جاتا ہے، انسان اپنے جتنے بھی امور ہیں ان میں دنیا کو شامل کر کے وہ کام کرتا ہے جس سے خدا ناراض ہوتا ہے. مولا فرماتے ہیں کہ جو کوئی بھی انسان نیک ہو، نیک بندہ، وہ یہ جان لے کہ اس کی منزل تک پہنچنے کے لیے اس کا دل جو ہے وہ اس کا کام آتا ہے. اس کی جو منزل ہے
हमारी मंजिल क्या है? क्या सोचा कभी आपने हमारी मंजिल क्या है? कभी ज़हन में आया? अभी मंजिल से मुझे याद आ गया, मंजिल क्या है हमारी? कि हमारा रब हमसे राज़ी रहे, हमारे अहमद ताहिरीन हमसे राज़ी रहे, हम उनके रास्ते पर चलकर वो काम करें कि जिसका हुक्म उन्होंने दिया है। हमारी ज़िंदगी का मकसद ही यही है, खुदा की खुशनुदी हासिल करना, इताअत करना। कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बिकुमुल्लाहु यगफिर लकुम ज़ुनूबकुम वल्लाहु गफूरुर रहीम। खुदा क्या कह रहा है कि तुम्हारी जिंदगी के मकासद क्या है? तुम चाहते हो कि मैं तुमसे मोहब्बत करूं, तुम चाहते हो कि मैं तुमसे खुशनुदी तुम्हारी तुम मेरी हासिल करना चाहते हो, बस तुम मेरे हबीब का इत्तबा करो, मेरे रसूल की पैरवी पैरवी करो। और देखिए इताअत उसी सूरत में होती है जब मोहब्बत हो, और मोहब्बत उस सूरत में होती है जब मारिफत हो। इताअत की खुदा ये नहीं कह रहा कि मेरे हबीब की, मेरे रसूल की मारिफत करो, नहीं नहीं नहीं, खुदा कह रहा है इताअत करो। ये बहुत ऊंचा दर्जा है। पहला दर्जा है मारिफत, फिर है मोहब्बत, फिर है इताअत। खुदा जानता है कि जो कोई मेरे रसूल की इताअत करेगा वो मेरे यकीनन वो पहला दर्जा भी पूरा करेगा और दूसरा भी मारिफत भी रखता होगा और मोहब्बत भी। देखिए मारिफत होती है तो तभी मोहब्बत होती है। जब किसी के बारे में जानते हैं तभी आपको पता चलता है वो कैसा है। अच्छा हो तो मोहब्बत हो जाती है, इंसान की फितरत है। और अगर ना अच्छा हो तो वो उससे इंसान दूर होना शुरू हो जाता है। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले रसूल ऐसे हैं कि जिनसे कभी इंसान का दिल मायूस नहीं हो सकता। जो सही दिल है, दिल की बात फिर आ गई कि जो सही दिल है, जो कवी है, जो नूर वाला है, जो ईमान वाला है, क्योंकि मौला फरमा रहे हैं कि दिल ईमान का मंबा है, तो उस वक्त आपको रसूल से मोहब्बत होगी। जब मोहब्बत होगी तो खुद ब खुद इताअत होगी। जब इताअत होगी तो तकवा बुलंद होगा, खुदा का कुर्ब हासिल होगा। जब कुर्ब हासिल होगा मोमिना, तो हमारी जिंदगी का मकसद पूरा हो जाएगा। हमें जिस मकसद के लिए खुदा ने दुनिया में भेजा वो मकसद पूरा हो जाता है। और जरूरी नहीं है कि आप कमाल तक पहुंचे हों। कोशिश करें, मैं ये नहीं कह रही कि कोशिश नहीं करनी है, कोशिश करनी है। हम उस कमाल तक नहीं पहुंचते जिस कमाल तक ये कमाल हो कि जमीन पर बैठे और जन्नत के घर बेचें। क्यों नहीं पहुंच सकते हम उस कमाल तक? ये मुझे बताइए, क्यों नहीं पहुंच सकते? वो भी तो अली का चाहने वाला था, वो भी तो दिल में मोहब्बत अली रखता था, वो भी तो वो थे कि जो इंसान को कितनी मोहब्बतों वाले। लेकिन हम क्यों नहीं कर सकते? जैसे सलमान फारसी हैं और वो मदाइन में जो इतना दूर, और जब दुनिया से जा रहे हैं तो बस ये कह रहे हैं कि मेरे मौला मेरा गुस्ल और कफन करेंगे, मुझे कफन मेरे मौला पहनाएंगे, आखिरी दीदार अपने इमाम का करूंगा। तो लोगों ने कहा कि आपके इमाम तो यहाँ पे है ही नहीं। उसने कहा नहीं, मेरे मौला ने कहा था कि सलमान आखिरी वक्त में मैं तेरे पास आऊंगा। ये है अकीदत, ये है मोहब्बत। कितना यकीन था सलमान को। क्या वो सलमान आप क्या वो मासूम थे? नहीं, यही तो मौला बताना चाहते हैं कि देखो। और मौला गए, मौला मिले, दक्कुल बाब हुआ और उसने कहा मेरे मौला आ गए। कहते हैं कि हजरत सलमान, एक रिवायत में कि हजरत सलमान फारसी जब मौला तशरीफ लाए तो उस वक्त उनका रूह परवास कर चुका था। लेकिन उन्होंने जब इमाम आए तो उन्होंने मुस्कुराए और उन्होंने कलाम किया कि मौला मैं आपको उठ के सलाम करना चाहता हूँ। तो मौला ने फरमाया तेरा सलाम मुझे कबूल है। मोमिना ऐसे भी तो हैं कि जो आजकल के दौर में देखिए जिनको इमाम वक्त मिलते हैं, क्या उनके कितने कहते हैं ना कितने पाक दिल हैं उनके, कि जो मौला की मोहब्बत में इतना खूबसूरती से। अब जो भी मैं गुनाहान की बात कर रही थी, गुनाहान सगीरा और कबीरा की, तो इसमें मुझे याद नहीं है कि गालिबन मैंने आपको ये वाकया सुनाया हो कि एक आलिम दीन थे जिन्होंने ये वाकया बताया और उन्होंने ये कहा कि ईरान में कुम में उनके वालिद के एक दोस्त थे। कुम में उनके वालिद के एक दोस्त थे जो ये वाकया बयान कर रहे हैं, एक आलिम दीन। उन्होंने कहा कि कुम में उनके वालिद के एक दोस्त थे और वो भी बहुत आलिम दीन थे और उनका अपना अनारों का बाग था। तो कहते हैं कि हम वहाँ पे जाके बहुत खेलते होते थे और हमें बहुत पसंद आते थे कि हम वहाँ पे अनार लगे हुए हैं और हम उनको तोड़ के खाते थे और हमें बहुत अच्छा लगता था। कहते हैं कि वो आलिम दीन जिनका बाग था, वो कहने लगे कि उनके बाग के अंदर एक एक छोटा सा झोपड़ी बनी हुई थी
اور اس झोंपड़ी में एक नौजवान रहता था और वो नौजवान हर वक्त खुदा की इबादत में मसरूफ रहता था। कहते हैं कि और मेरे वालिद ने, यानी जो वाकया सुना रहे हैं, वो कहते हैं कि हमारे वालिद ने अपने दोस्त से पूछा कि ये कौन शख्स है। तो वो कहने लगे कि ये एक दिन ये जवान मेरे पास आया था और इसने कहा था कि मुझे इमाम ज़मान ने आपके पास भेजा है। कहते मैं हैरान हो गया और मैंने कहा क्यों, इमाम ने मेरे पास क्यों भेजा? तो उन्होंने कहा कि मेरे पास मुझे भूख लगी थी और मेरे पास कुछ था नहीं और नान वाला एक था। तो वो जो लड़का, ये अब लड़के की ज़ुबानी बता रहे हैं कि वो कहते हैं कि ये लड़का जो जवान है, ये मेरे पास कैसे आया? ये अब ये जो बताने वाले हैं, जो आलिम दीन के, जिनके वालिद को उनके दोस्त बता रहे हैं कि ये जो लड़का है, ये बड़ा अजीब, ये बहुत पाकीज़ा सा लड़का है, ये बहुत मुत्तकी लड़का है। कहते हैं कि मैं ये हमेशा इबादत में रहता है। तो फिर उनके इस बात पर उनके इनके वालिद ने पूछा कि ये कहाँ से आपको आपके पास आया? अब वो ये बता रहे हैं कि आया कैसे? कहते हैं कि एक दिन मेरे घर में दक्कुल बाब हुआ तो ये जवान खड़ा हुआ था और इसने कहा कि क्या मैं आपके घर में रह सकता हूँ? तो वो कहने लगे कि एक अजनबी है। और मैंने कहा कि मैं आपके तुम्हें अपने घर में कैसे रखूं? तो उसने कहा कि जो यहाँ पर मुझे आपके पास इमाम ज़मान ने भेजा है। कहते हैं मेरे ज़हन में एकदम से ख़्याल आया कि ये इतनी बड़ी बात कर रहा है कि इमाम ज़मान ने। उसने कहा वो कैसे? उसने कहा कि दरअसल मेरे पास खाने को कुछ नहीं है और मेरी घर नहीं है, तो यहाँ पे एक नान वाला रहता है, जो नान लगाता है। तो कहते हैं मैं नान वाले के पास गया तो मैंने उससे कहा कि मैं भूखा हूँ, तो उसने मुझे कुछ पैसे दिए कि ये तुम पैसे लो और इससे अपना गुज़ारा करो। तो मुझे इमाम वक़्त ने आके कहा कि इसको इसके पैसे वापस करो और तुम फलां शख्स के पास जाओ, यानी जिसका बाग था, आलिम दीन का। कहते हैं कि मुझे उन्होंने आपका बताया कि मैं आपके घर जाकर रहूं। अब ये कहते हैं कि मैंने यकीन किया, मारिफत थी, तो मैंने उसको इस अपने बाग में एक झोंपड़ी दे दी और वो बच्चा, ये जवान सारा वक्त यहाँ पे इबादत करता है। कहते हैं एक दिन वो तैयारी कर रहा था और मैंने देखा कि वो कुछ सामान पैक कर रहा है। तो वो कहने लगी कि मैंने इससे भी सवाल करना था कि तुम कहीं जा तो नहीं रहे। वापस आया तो मुझे एक रुक्का मिला और उस रुक्के में लिखा हुआ था कि मैं इमाम ज़मान ने मुझे बुला लिया है और मैं उनके पास जा रहा हूँ। अब जो बात करने वाली है, ये सब ये लुब्बे लबाब मैंने आपको बताया। वो कहने लगे कि ये लड़का इतना मुत्तकी और परहेजगार था कि एक दिन मैंने इस लड़के को, अब ये सब डिस्कशन हो रही है, ये आलिम दीन कहते हैं हम बैठे हुए हैं, हमारे बाबा बैठे हुए हैं और वो शख्स बैठा हुआ है जिसके पास, जो आलिम दीन बैठे जिनके बाग में वो लड़का रहता था। और इनके वालिद पूछ रहे हैं कि वो लड़का इमाम का सिपाही बन के चला गया, दुनिया में मौला ने उसको अपने पास बुला लिया, उसमें क्या खसूसियात थी, उसके पास क्या था कि जिसकी वजह से, क्योंकि वो आपके पास रहता था, आपके बाग में रहता था, आपने क्या चीज विटनेस की कि आपको ये लगे कि वो इमाम ज़मान के सिपाहियों में शामिल हो सकता है। अब यहाँ से अंदाजा लगाइए मोमिनात कह क्या रहे हैं। वो कहते हैं कि एक दिन मैंने इस लड़के को नेक्स्ट डोर से, अपने हमसाए से सीढ़ी लाने को भेजा, लैडर होती है ना, उसको लाने के लिए भेजा। कहते हैं वो लड़का गया और कितनी देर के बाद आया। कहते हैं मैंने उससे कहा कि मैंने तो तुम्हें साथ वाले घर से सीढ़ी लाने को कहा था, लैडर लाने को कहा था, और अभी तक तुमने इतनी देर लगा दी, तुम कहाँ पे थे? अब वो लड़के का जवाब सुनिए। कहने लगा कि मैं सीढ़ी जब ला रहा था, सीढ़ी बहुत बड़ी थी और खतरा ये था कि वो लोगों के घरों पे स्क्रैच कर देगी, कहीं पे लग ना जाए। तो मैं बहुत एहतियात से कि घर बच जाए और कहीं पे किसी घर पे कोई निशान ना पड़ जाए मेरी वजह से, तो मैं इसलिए एहतियात से इस सीढ़ी को ला रहा था, इसीलिए इतनी देर लग गई। अभी याद है जो मैंने आपको कहा था गुनाह सगीरा में, कि जैसे वो एक साहबी थे तो वो हाथ, कहते कि मैंने गलती से किसी की दीवार पर साफ कर दिया था, मैं अभी तक रोता हूं कि मैंने ऐसे क्यों किया। ये होती है तकवा की जो कमाल है, जो हम गुनाहगारों में मौला चाहते हैं। तो यही वजह है। वो कहने लगे, वो जो कहते हैं, वो जो आलिम दीन है जो वाकया बयान कर रहे थे, वो कहते हैं कि मेरे वालिद ने उस वक्त कहा कि अब मुझे समझ में आया कि इमाम इसको क्यों चाहते हैं, जो इतनी छोटी छोटी बात का ख्याल रखे।
मोमिनात, अब अपने आप को आप उस जगह पर देखें कि क्या हम इस कसौटी पे परखें अपने आप को। इस छोटी सी बात को छोटा मत लीजिएगा, ये बहुत बड़ी बात है। इसको अपना बनाए कसौटी और अपने आप को उसके ऊपर परखें कि हम यहाँ से कहाँ पे जा रहे हैं। बखुदा हमारे गुनाहाने कबीरा तो क्या सगीरा भी खत्म हो जाएंगे अगर हम इन बातों का ख्याल रखें। और बखुदा जब हम लिस्ट देखेंगे ना गुनाहाने कबीरा की, तो हम तौबा करेंगे कि उसमें हम किस हद तक आगे बढ़े हुए हैं जो हम समझते ही नहीं। मिसाल के तौर पर, बस आखिरी एक बात है, इसके बाद इंशाल्लाह हम कल इस बात को आगे लेकर चलेंगे। जैसे शिर्क, नाउमीदी, खुदा की रहमत से नाउमीदी, खुदा से बेखौफी यानी खुदा का खौफ न रखना, नाफरमानी, कत्ल करना, जिसको वालिदैन आग कर दें। और इसमें भी बहुत डिटेल है, फकत ये नहीं है कि वालिदैन आग कर दें। आग करने का मतलब ये नहीं है कि दुनिया में, ये भी याद रखिए कि इमाम का फरमान है, इसमें मैं डिटेल में भी बात करूंगी कि इसका मतलब ये है कि आग दुनिया के आग की बात नहीं है। बाज़ औक़ात मौला फरमाते हैं कि बाज़ औक़ात वालिदैन कहते हैं कि हम इस औलाद को आग कर रहे हैं दुनिया में, और वो आग कर देते हैं, लेकिन उनके मरने के बाद उनका वही औलाद जब उनके लिए पढ़ती है, उनके लिए दुआएं करती है, तो वो वालिदैन कहते हैं कि नहीं है अल्लाह, तू हमें माफ कर दे कि हमने इनको गलत जज किया है, हम ये सही हमारे फर्मा बरदार बच्चे हैं। मौला फरमाते हैं दुनिया का आग होना नहीं, मरने के बाद। और बाज ऐसे हैं जो दुनिया में जाहिरन बहुत फर्मा बरदार लगते हैं, लेकिन ये हमारे लिए बहुत बड़ा मैसेज है। दुनिया में बहुत फर्मा बरदार लगते हैं कि हम अपने वालिदैन के बहुत फर्मा बरदार हैं, लेकिन मरने के बाद वो अपने वालिदैन को याद नहीं करते। तो मौला फरमाते हैं कि जब वो याद नहीं करते तो खुदा उस वक्त वो वालिदैन खुदा से वो दरख्वास्त करते हैं और इल्तजा करते हैं कि अल्लाह ये हमारा नाफरमान बेटा है, जब बच्ची है जिसने हमें याद नहीं किया हमारे मरने के बाद। तो उस वक्त वो कहते हैं कि हमारे नाफरमान ये बच्चे हैं। तो मौला फरमाते हैं दुनिया के आग होने से नहीं, आखिरत में अगर तुम्हारे वालिदैन तुम्हें आग करते हैं तो उसका मतलब यह है कि तुम सही माने में नाफरमान हो। दुनिया में तो बहुत सी चीजें होती हैं, गलत फहमियां होती हैं, बहुत कुछ चल रहा होता है, लेकिन आखिरत का आग करना मौला फरमाते हैं ये डेंजरस है। इसलिए अपने वालिदैन को याद रखा करें दुआओं में। उनको मरने के बाद ये ना सोचें कि उनको आपकी दुआएं नहीं लगती, लगती हैं। वो आपके करीब हो जाते हैं, बहुत करीब, बल्कि दुआ करते हैं मौला के हुजूर में बैठ के, अल्लाह ये हमारा फर्मा बरदार बच्चा है। हमेशा आप उनको याद रखा करें और उनके लिए दुआ किया करें। अच्छा, अब ये है कता रहम, यतीम का माल खाना, सूद खाना, जिना, तोहमत लगाना, शराब, जुआ, फजूल बातें, गिना, झूठ बोलना, झूठी कसम उठाना, झूठी गवाही देना, ये तमाम जो है, गवाही ना देना फकत इस खातिर कि हमें सच बोलना पड़ेगा, वादे को तोड़ना, खयानत करना, चोरी, नाप तोल में कमी, हराम खोरी, हकूक अदा ना करना, ये सब के सब गुनाहाने कबीरा में। जैसा कि मैंने शुरू में ये कहा था कि मौला फरमाते हैं कि सबसे बेहतरीन जो बात है वो ये है कि आप ये सोचें गुनाह हर वो बात कि जो खुदा की मर्जी के खिलाफ हो, वो गुनाहाने कबीरा में आती है, जिसको हम खुदा की मर्जी के खिलाफ करते हैं। तो हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम वो काम करें कि जिससे हमारा रब राजी रहे। और अगर हम इस महीने में, रमज़ान के महीने में, ये अज़्म लेकर चलेंगे तो इंशाअल्लाह खुदा हमारा हामी और नासिर होगा, खुदा हमारी मदद फरमाएगा। और ये मत भूलें कि हमारे वक्त के इमाम दुनिया में मौजूद हैं, वो हमसे बहुत मोहब्बत करते हैं। अगर हम एक स्टेप चलेंगे हमारा दिल हिदायत पा जाएगा, क्योंकि वो पर्दे हट जाएंगे और हम अपने इमाम को सामने, अपनी आंखों के सामने देख सकेंगे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जल फरजहु। मौला सिवा गम हुसैन आपको कोई गम ना दे। इतनी मोहब्बतों का, इतने खुलूस का बहुत शुक्रिया जो आप शो करते हैं, जो आप बताते हैं, जो इतनी मोहब्बत से आप प्रोग्राम्स देखते हैं। आप बहुत, जितने भी आपके अपने जानने वाले सबको अब ये लिंक फॉरवर्ड करें ताकि खुदा ये भी एक सदका जारिया है कि शायद आपकी वजह से कोई इंसान दुनिया में अपनी हिदायत पा जाए। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इस तरफ बुलाएं कि वो ये लेक्चर सुने, रमज़ान के और लेक्चर्स को सुने। इसके अलावा ये दुआ करते हैं कि खुदा हमारी
اس عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرمائے. خدا سب پہ رحم فرمائے. سوائے غم حسین خدا کسی کو کوئی غم نہ دے. اور جس نے جس طریقے سے ان لیکچرز میں اس کے انتظام کرنے میں اور جس طرح بھی اسپانسر کیا، مولا ان کو ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائے، ان کے رزق میں برکت عطا فرمائے، چاہے وہ رزق دنیاوی ہو، چاہے وہ رزق معنوی ہو، علم کا رزق ہو، معرفت کا رزق ہو، مودت اہل بیت کا رزق ہو، غم حسین کا رزق ہو، شفاعت کا رزق ہو، چاہے وہ کیسا بھی رزق ہو، خدا سب کو اپنی امان میں رکھے اور سوائے غم حسین کسی کو کوئی غم نہ دے. مولا جتنے بھی مرحومین ہیں ہم سب کے ان کو جوار رحمت میں جگہ دے. مولا جن کے والدین دنیا سے چلے گئے ان کو ان کے اعمال کی کتابیں بند ہو چکی ہیں، لیکن جو بچے ان کو بھیجتے ہیں ان کو ان کی فرما برداری میں رکھنا. اے میرے اللہ اپنے یہ جو اولاد کو یہ توفیق عطا فرما کہ وہ مرنے کے بعد بھی اپنے والدین کو یاد رکھیں اور ان کی بخشش کے لیے، ان کی مغفرت کے لیے وہ ہر وقت دعا گو رہے. اور یہی فرما برداری کی صحیح معنی میں دلیل ہے. اس کے علاوہ ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ خدا ہمارے وقت کے امام کا ظہور جلدی کر دے. میرے مولا میرے وقت کے امام ہم آپ سے دعا، ہم آپ کو وسیلہ بناتے، آپ ہی ہیں جو سب کے مشکل کشا ہیں. مولا جس نے ہمارے بہنوں نے ہمارے ذمہ دعا لگائی ان کو اولاد عطا فرمائے. مولا ان کو آپ کے ہاں دیر ہے اندھیر نہیں ہے. میرے مولا جو اتنی محبت سے خلوص سے دعائیں کرتے ہیں، جس نے میرے ذمہ دعا لگائی، مولا ان سب کے صحت کلی عطا فرمائے. اور جو اولاد چاہتے ہیں مولا ان کی گودوں میں اولاد ڈال دے، وہ اولاد کے جو صحت والی ہو، جسمانی طور پر بھی روحانی طور پر بھی، جو اپنے والدین کے لیے فخر اور عزت کا باعث بنے، جو صراط مستقیم پر رہے. اے میرے اللہ تو رحیم ہے، تو کریم ہے. اے میرے مولا جتنے بھی آج کل بھی جو بیمار ہیں کورونا کی وبا کو مولا ہم سے دور کر دے اور سب کو سلامتی میں رکھیں. مولا سب کو سوائے غم حسین کوئی غم نہ دے. ہمارے وقت کے امام کا ظہور ہو جائے اور اگر ان کے ظہور میں اور ہمارے درمیان موت حائل ہو جائے، مولا ہمیں اپنی قبروں سے اٹھا لینا، ہمیں اپنے انصاروں میں اپنے مددگاروں میں رکھنا. میرے مولا ہمیں ویسا بنا دے جیسا تو چاہتا ہے. اے اللہ تو ہمیں ویسا بنا دے. آج کل کے دنوں کا واسطہ، اس مہینے کا واسطہ، تو ہمیں ویسا بنا دے جیسا تو چاہتا ہے. ہمارے دلوں کو کشادہ کر دے، ان میں ہدایت ڈال دے. مولا ہمیں اپنا فرما بردار بندہ بنا، وہ بندہ جو تیرے قرب کا باعث بنے. میرے مولا جس سے تیرا قرب حاصل ہو. میرے مولا ہم سب پہ رحم فرما، رحم فرما، رحم فرما. اللہم تقبل منا انک انت السمیع العلیم. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہم.